Welcome to Injili Media. नाजरीन, बाइबल मुकद्दस की दुआ के हवाले से जो तालीम है उसके सिलसिले में हमने जो पिछला वीडियो बनाया था, ये वीडियो उसी का तसलसल है, यानी उसका दूसरा हिस्सा है। पहले वीडियो में हमने दुआए रबानी के हवाले से बात की थी। इस वीडियो में हम बाइबल मुकद्दस की दुआ के हवाले से जो दीगर तालीमात हैं या हदायत हैं, इस वीडियो में हम उनका जिक्र करेंगे। तो यहाँ ये बात समझना बहुत जरूरी है कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाया है कि हमें दुआ दिखावे के लिए नहीं करनी। अक्सर लोग दुआ बहुत लंबी लंबी करते हैं, ऊंची आवाज में, बड़े जोशो जज्बे में, जैसे कि दुआ ना कर रहे हो, कोई परफॉर्मेंस दे रहे हो। दुआ परफॉर्मेंस नहीं है। दुआ खुदा के साथ एक नहायत ही पर्सनल, प्राइवेट, निजी मामला है। लंबी लंबी दुआएं करने से हम कोई खुदा को ज्यादा कन्विंस करने या उसकी आर्म ट्विस्टिंग नहीं कर रहे होते, बल्कि लिखा है कि इससे पहले तुम बयान करो, खुदा बाप पहले ही जानता है कि तुम्हें किन चीजों की जरूरत है। तो ऊंची ऊंची लंबी लंबी दुआएं करना पब्लिक में, खास तौर पर चर्च में या ऐसी जगहों पे कि लोग देखें कि देखो कि ये किस कदर ज्यादा रिलीजियस है, मजहबी है, इसकी दुआ में कितनी तासीर है, जोशो जज्बा है। तो खुदा यीशु मसीह ने हमें ऐसी दुआएं करने से मना किया है। बल्कि मसीही दुआ, आइडियल प्रेयर जो क्रिश्चियनिटी में है, वो ये है कि तू अपनी कोठड़ी में जा और खुफिया तौर पर, क्योंकि ये तेरे और खुदा बाप के दरमियान मामला है, पब्लिक स्पेक्टिकल नहीं है। इसके बाद एक और तंबी, एक और नसीहत जो खुदा यीशु मसीह ने की है, वो ये है कि दुआएं ऐसे ना करो कि बार बार एक ही चीज को रिपीट करते जाओ और ये समझो कि बार बार कहने से गोया कि हम खुदा को कोई खास ताकीद कर रहे हैं कि वो भूल ना जाए, इसलिए हम बार बार ये बात कह रहे हैं। बल्कि लिखा है कि ये ना समझो कि ऐसा करने से तुम्हारी ज्यादा सुनी जाएगी, क्योंकि तुम्हारे कहने से पहले ही खुदा जानता है कि तुम्हें किन चीजों की जरूरत है, किन चीजों के तुम मोहताज हो। यहाँ ये बात बयान करना भी बहुत जरूरी है कि हमारी एहतियाज, हमारी जरूरत एक चीज है, नीड्स, इंग्लिश में इसका तर्जुमा है नीड, और हमारी वांट्स एक और चीज है। यानी दुआ में हम अपनी नीड्स खुदा के सामने रखें, गो कि वो हमारी नीड्स को पहले ही जानता है, ना कि हमारी वांट्स। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम अपनी वांट्स खुदा के सामने रखते हैं, जिसे हम समझते हैं कि ये हमारी नीड्स है। इसीलिए याकूब के खत में लिखा है कि तुम अपनी ऐशो इशरत के लिए मांगते हो, यानी कि दैट इज व्हाट यू वांट, नॉट व्हाट यू नीड। इसके बाद हम पौलुस रसूल के फिलिपियों के नाम लिखे हुए खत, उसके 4 बाब की 6 आयत में एक बहुत ही जरूरी बात देखते हैं जो दुआ के हवाले से है कि जो खुदा ने बरकत हमें दी हैं, पहले उनका शुक्र अदा करें और फिर अपनी मनाजात या दरखास्तें खुदा के सामने रखें। फिलिपियों 4 बाब की 6 आयत में लिखा है कि बाद में तुम्हारी दरखास्तें दुआ और मिन्नत के वसीले से शुक्र गुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाएं। यानी इससे पहले कि हम अपनी मिन्नतें, दरखास्तें, पिटिशंस, एहतियाज खुदा के सामने रखें, पहले उसका शुक्र अदा करें, शुक्र गुजारी करें उन नेमतों की जो उसने हमें पहले दे रखी हैं। अक्सर हम भूल जाते हैं कि खुदा ने हमें इतनी नेमतें दी हैं, पहले उनका तो शुक्र अदा करें, इससे पहले कि हम मजीद मांगे। तो यहाँ पौलुस रसूल हमें नसीहत करते हैं कि शुक्र गुजारी के साथ मनाजात खुदा के सामने रखें। दुआ के हवाले से एक और बहुत अहम नुक्ता जो अक्सर उठाया जाता है कि खुदा हमारी दुआएं क्यों नहीं सुनता, या खुदा हमारी दुआ का जवाब देने में देर क्यों करता है। खुदा की तरफ से हमारी दुआओं के 3 रिस्पॉन्सेस हो सकते हैं। एक, जो हमारी ख्वाहिश होती है कि खुदा हमारी दुआ सुन ले और फौरन सुन ले और उसका फौरन जवाब दे दे। दूसरी, खुदा हमारी दुआ का जवाब नहीं देता, उसे हम मान लेते हैं कि खुदा ने हमारी दुआ को गोया रद्द कर दिया है, जो कि दुरुस्त नहीं, क्योंकि खुदा जानता है कि हमारे लिए बेहतर क्या है। तीसरी सूरत यह है कि खुदा हमें इंतजार करने के लिए कहता है, वो हमारी दुआ का जवाब नहीं देता। इसका मतलब ये नहीं कि उसने हमारी दुआ को रद्द कर दिया, बल्कि खुदा के टाइम फ्रेम में, उसकी टाइम लाइन में हो सकता है कि वो चीज जब हम मांग रहे हैं हमारे लिए मौजू ना हो। यानी अगर हम अपनी जिंदगी की तमाम चीजों को खुदा की मर्जी के मातहत कर दे तो फिर इस बात को समझना हमारे लिए मुश्किल ना होगा। जैसे कि शुरू में कहा गया कि हमारी नहीं बल्कि खुदा की मर्जी हमारी जिंदगियों में पूरी हो। गोया हम अपनी तमाम जरूरतों को, ख्वाहिशों को, मनाजात को, दरखास्तों को, एहतियाजों को खुदा की टाइम लाइन के मुताबिक छोड़ दें, तो वो अपने सही वक्त के मुताबिक हमारी
ہماری دعاؤں کا درخواستوں کا جواب دے گا۔ دعا کے حوالے سے ایک اور چیز بہت ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ جب ہم دعا مانگیں تو خدا یسوع مسیح نے ہمیں حکم دیا ہے کہ جب دعا کرو تو ڈاؤٹ نہ کرو، شک نہ کرو۔ یعقوب کے خط کے پہلے باب کی 6 آیت میں لکھا ہے کہ جب دعا کرو تو شک نہ کرو۔ ایک دعا جو ہم نہیں کرتے لیکن کرنا بہت ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ اپنے ایمان کے بڑھانے کے لیے ہم دعا نہیں کرتے۔ لوکا رسول کی انجیل کے 17 باب کی 5ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ شاگرد خداوند سے یہ کہتے ہیں کہ اے خداوند ہمارا ایمان بڑھا۔ کیا ہم نے کبھی خدا سے یہ مانگا ہے کہ اے خدا ہمارا ایمان بڑھا؟ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی کمزوریوں اور کوتاہیوں جو کہ روحانی ہیں، اخلاقی ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے، ان سے چھٹکارا پانے کے لیے دعا نہیں کرتے کہ خدا ہمارے دل سے بغض، نفرت، حقارت، جیلسی جیسے جذبات، احساسات کو دور کر، ختم کر، اور ہمیں حلیمی، بردباری، دوسروں کو معاف کرنے اور نیک اور پرہیزگار زندگی بسر کرنے کی قوت عطا کر۔ ایسی دعائیں ہم نہیں کرتے یا کرنا بھول جاتے ہیں۔ دعا کے حوالے سے جو سب سے مشکل چیز ہے اور خدا یسوع مسیح نے ہمیں اس کی تعلیم دی ہے، وہ یہ ہے کہ اپنے دشمنوں کے لیے جو تمہارا برا چاہتے ہیں ان کے لیے دعا کرو، ان کے لیے نیک خواہشات رکھو، گو کہ وہ تمہارے دشمن ہیں یا وہ جو تمہارا برا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی دعا کرو۔ جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے لیے برا نہ چاہو، ان کی بربادی اور ان کے نقصان کی خواہش نہ کرو، بلکہ ان کے لیے بھی دعا مانگو۔ یقیناً یہ ہم سب کے لیے سب سے مشکل چیز ہے کہ ہم ان کے لیے بھی دعا کریں جو ہماری تحقیر کرتے ہیں، جو ہم سے نفرت کرتے ہیں، جو ہمیں ستاتے ہیں، جو ہمارا برا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کریں۔ مسیحیت میں ہم مسیحیوں کے لیے سب سے بڑا امتحان یہی ہے کہ ہم اپنے لیے تو دعا کرتے ہیں لیکن ان کے لیے دعا کرنا کتنا مشکل ہے جو ہمیں ستاتے ہیں، جو ہم سے نفرت کرتے ہیں، جو ہماری تحقیر کرتے ہیں۔ اور آخری بات یہ کہ عام مسیحی یہ سمجھتے ہیں یا مانتے ہیں کہ جب انہیں کسی چیز کی ضرورت ہے یا جب وہ کسی مشکل میں ہیں تو انہیں کسی پریسٹ کے پاس، کسی پادری کے پاس، کسی روحانی شخص کے پاس جانے کی ضرورت ہے کہ وہ ان کے لیے دعا کریں۔ اس میں کوئی پرابلم نہیں، جانا چاہیے۔ وہ خدا کے بندے ہیں، خدا کے خادم ہیں، خدا کے مقرر کردہ کاہن ہیں، ان سے ضرور درخواست کرنی چاہیے کہ وہ آپ کے لیے خصوصاً دعا کریں۔ لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ ہم خود بھی دعا کریں، کیونکہ خدا یسوع مسیح کا زمین پر آنا خدا کے ساتھ ٹوٹے ہوئے رشتے کی بحالی کا پیغام تھا، یعنی ہم ڈائریکٹلی خدا سے مانگ سکتے ہیں۔ عہد قدیم کے پریسٹ ہوڈ کے سسٹم کو ختم کر دیا گیا، اب انسان کا خدا کے ساتھ براہ راست میل ہے۔ ہم خدا یسوع مسیح کے نام سے اس سے براہ راست ڈائریکٹلی مانگ سکتے ہیں، جبکہ ہمارے پادری حضرات، پریسٹ، پاسبان ہمارے لیے دعا کرتے ہیں اور انہیں ہمیں دعا کرنے کے لیے کہنا بھی چاہیے۔ اپنی درخواستیں، اپنی مناجات چرچ میں رکھنی چاہیے، لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ ہم خود بھی خدا کے حضور حاضر ہوں، دعا کریں اور ایمان کے ساتھ مانگے۔ ہمارے پاسبانوں کو بھی اپنی کلیسیاؤں کو، لوگوں کو یہ بات سمجھانی چاہیے کہ چرچ تو ان کے لیے دعا کرتا ہے، پاسبان لوگ تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں، لیکن انہیں کلیسیا کی تمام لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، انہیں اس طرف مائل کرنا چاہیے کہ وہ خود بھی خدا کے سامنے اپنی مناجات، اپنی احتیاجیں، اپنی درخواستیں، اپنی پیٹیشنز رکھیں، کیونکہ ہمارے اور خدا کے درمیان اگر اب کوئی واسطہ ہے تو وہ مسیح خداوند ہیں، کیونکہ انہوں نے فرمایا کہ میرے نام سے جو مانگو گے وہ تمہارے لیے پورا ہوگا۔ پہلا ساموئیل 1 باب 10 سے 13 آیت میں جو الکانا اور اس کی بیوی حنا کا واقعہ ہے، یاد رکھیں کہ یہاں لکھا ہے کہ حنا کے ہونٹ کانپ رہے تھے، ان میں سے آواز نہیں نکل رہی تھی، لیکن پھر بھی وہ دعا کر رہی تھی۔ خدا ہماری اونچی اونچی اور لمبی دعاؤں کا طلبگار نہیں۔ حنا کے ہونٹ ہل رہے تھے بلکہ کانپ رہے تھے، آواز نہیں نکل رہی تھی، خدا پھر بھی اس کی آواز سن رہا تھا۔ سچی مخلص دعا وہی ہے جو دل سے نکلے، کیونکہ حنا کے دل سے آواز نکل رہی تھی جو خدا سن رہا تھا۔ الفاظ نہیں تھے، صرف کپ کپاتے ہونٹ تھے، لیکن خدا پھر بھی اس کے دل کی آواز سن رہا تھا، اور خدا نے اس کے دل کی آواز سنی اور اسے ایک بیٹا بخشا، سیموئیل۔ دعا کے حوالے سے ہم سب کو ان باتوں پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین، امید ہے کہ خدا کے پاک کلام میں سے جو کچھ آپ کے سامنے بیان کیا گیا وہ آپ کے لیے برکت کا باعث بنے۔ Thanks for watching.